साथ माहिर बैनुल-अक़वामी अमूर डॉक्टर आदिल नजम मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। डावोस में बदलती दुनिया की पहली फिल्म चल चुकी है सर, इतनी खुल के जो एक स्केदिंग रिमार्क्स आए हैं। कनेडियन वजीर आजम तो इस हद तक उन्होंने ये कह दिया कि इफ यू नॉट ऑन द टेबल यूर ऑन द मेन्यू। ये स्केदिंग स्पीचेस, एरोगेंस ऑफ प्रेसिडेंट ट्रंप, heavy pushback from the European countries, not just from Canada, France, but the others as well. बताइए कि दुनिया कहाँ बढ़ रही है अभी, क्योंकि ज्योग्राफिकली एज अ पार्ट ऑफ नॉर्थ अमेरिका, ग्रीनलैंड पॉलिटिकली तो यूरोप का हिस्सा है, इट्स पार्ट ऑफ द किंगडम ऑफ डेनमार्क। यूएसए का उधर रेडार स्टेशंस भी बहुत इंपॉर्टेंट वाले मौजूद हैं ऑलरेडी। सो ये सडनली इतनी इंपॉर्टेंट जरूरत क्या पेश आई है अर्जेंटली अमेरिका को ग्रीनलैंड की, कि पूरी दुनिया की जो अलायंसेज हैं वो धर्म भरम होकर रह गई हैं? देखें, ये कहना कि डोनाल्ड ट्रंप क्या करेंगे, इसके लिए जिस किस्म का इल्मी नजूम चाहिए मेरे पास तो नहीं है, और किसी के पास भी नहीं है। जस्ट बिकॉज उन्होंने कह दिया कि मैं मिलिट्री एक्शन नहीं करूंगा यूज करूंगा, इसका मतलब ये नहीं है कि वो नहीं करेंगे। हालांकि मेरा ख्याल है कि उन्होंने कभी भी नहीं करनी थी। आई डोंट थिंक दैट वाज एवर अ रियल ऑप्शन। ये भी ऐन मुमकिन है कि अनकरीब ही हमें कोई एक डील नजर आ गई, क्योंकि कल एक उनकी ट्वीट ये भी आई है कि जनाब मैंने डील कर ली और अब मैं सैंक्शन नहीं लगाऊंगा यूरोप पे, क्योंकि ही इज़ गेटिंग द मैसेज जो यूरोप उनको दे रहा है, एंड ही इज़ गेटिंग द मैसेज जो अमेरिका के अंदर से आ रहा है, क्योंकि इट्स नॉट अ पॉपुलर एक्ट अमेरिकन लोगों में भी कि हमारी इकोनॉमिक जो उनके अपने मसाइल हैं उसमें आप एक और नई जगह खरीदते रहें, इतना खरीदने की कीमत भी तो होगी ना। सो इट इज़ ऑल ऑफ दैट इज़ पॉसिबल। ये क्लियरली एक ट्रम्पिज्म है, लेकिन जो असली खबर है मेरे ख्याल में वो गज़ा पीस प्लान भी नहीं है, वो बोर्ड भी नहीं है, वो जो पिछले 2-3 दिन में डेवोस में हुआ है वो यकीनन एक खबर है, विच इज के जो 70-75 साल से एक वर्ल्ड ऑर्डर था जिसका जो बेसिक पिलर था वो एक ट्रांस अटलांटिक अलायंस थी अमेरिका और यूरोप या यूरोपीय यूनियन के दरमियान। बेसिकली ऐलान कर दिया है यूरोप ने कि यार अब हम नहीं मानते उसे। नहीं मानने का मतलब ये नहीं है कि हम तुमसे जंग कर रहे हैं या हम सारे ये इदारे कल के दिन खत्म हो जाएंगे, लेकिन उन्होंने बेसिकली ऐलान कर दिया है कि यार अब हमारा फेथ नहीं रहा। सो वो जो फेथ टूटा है ना, जब ट्रस्ट टूटता है, ट्रस्ट जिस तरह हमारी पर्सनल रिलेशंस में असली चीज ट्रस्ट होती है, और उसी तरह इंटरनेशनल रिलेशनशिप्स में भी जो पहले कनाडा और अमेरिका का ट्रस्ट टूटा, अब यूरोप और अमेरिका का ट्रस्ट टूटा, चाहे ग्रीनलैंड का कोई फैसला हो भी जाए, आई डू नॉट सी कि वो ट्रस्ट री इग्नाइट होता है, कम से कम उस लेवल पे। यूरोप ने यकीनन, अब देखें आप, अपनी डिफेंस स्पेंडिंग बढ़ा दी है, लेकिन सिर्फ इसलिए नहीं बढ़ाई कि ट्रंप ने कहा है, इसलिए बढ़ाई है कि दे रियलाइज कि अमेरिका कैन नो लॉन्गर बी ट्रस्टेड एज ए रिलायबल पार्टनर। चाहे डोनाल्ड ट्रंप साहब कहते रहे कि मुझे यूरोप से कुछ नहीं मिला, हकीकत यह है कि 70 साल की जो अमेरिकन हेजेमनी थी उसकी बहुत बड़ी है, उसका एक पहलू, मे बी नॉट डोमिनेंट पहलू, लेकिन एक पहलू ये था कि पूरा यूरोप भी उनके साथ था। वो कुछ कहते थे, वो कहते थे इराक जाना है, कहते थे जी हम आ जाते हैं, अफगानिस्तान जाना है, हाँ जी मैं आ जाता हूँ, इराक, राइट। सो इन अ वे वो जो क्रम्बल होते हुए हमने कल देखा है वो सिर्फ वो कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर की तकरीर नहीं थी। आपने तकरीबन 9 तकरीरें थी ऐसी, बेल्जियम के प्राइम मिनिस्टर ने तकरीर की, बिल्कुल वही लफ्ज उसी किस्म की बात की, फ्रांस के प्राइम मिनिस्टर ने उसी किस्म की तकरीर की। एक अहम तकरीर जो थी वो यूरोपियन यूनियन की जो प्रेसिडेंट है उर्सुला, उन्होंने की, जहां उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया इंडिपेंडेंस, कि हमें एक तरह से इंडिपेंडेंस चाहिए है इस अमेरिकन हेजेमनी से। सो ये यकीनन इसके जो इसको इश्तियाल दिलाया है वो ग्रीनलैंड ने दिलाया, लेकिन जो हम होता हुआ देख रहे हैं वो सिर्फ ये नहीं है कि ग्रीनलैंड है और ग्रीनलैंड का अगर कोई फैसला हो गया तो सब वहीं आ जाएंगे। मेरे ख्याल में जहां दुनिया थी वहां वापस जाने का अब कोई रास्ता नहीं रहा। कोई रास्ता ऐसा नहीं है जो हमें वापस ले जाए जहां हम 2 साल 3 साल 4 साल पहले थे। ये हमें पता नहीं कि 2 साल 3 साल 4 साल बाद क्या होगा। इनके बीच में जो डिसऑर्डर है वो तजब्जुब है जिसमें कनाडा जो है वो दौड़े लगा रहा है चीन की तरफ। इस हफ्ते आप देखेंगे कि यूके के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो चीन का दौरा कर रहे हैं। इसी हफ्ते आप देख रहे हैं कि गुफ्तगू जो हो रही है सेकंड फेज की ऑफ जो यूरोप और लैटिन अमेरिका की ट्रेड डील है, कि अगर टेरिस वाली दुनिया होनी है तो फिर नई मार्केट ढूंढो। इसी हफ्ते आपने देखा है कि यूरोप ने अपने रूल्स बदल दिए प्रोक्योरमेंट के। जिस तरह हमारे यहाँ पेपरा बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, हर दुनिया भर में प्रोक्योरमेंट इंपॉर्टेंट होती है, और वो रूल्स का इंपॉर्टेंस ये है कि उन्होंने जो दिफाई एक्सपेंडिचर का पेपर जो प्रोक्योरमेंट रूल्स हैं वो बदल दिए हैं ताकि मोर प्रोक्योरमेंट कैन बी डन विद इन यूरोप। कहने का मकसद ये है ना सिर्फ यूरोप, अफ्रीका, अमेरिका, सर्टनली एशिया, हम खुद,
پوری دنیا جو ہے وہ اب ایک طرح سے تیاری میں ہے کہ یار کچھ ہونے والا ہے. اسی لیے گفتگو ہوتی ہے کہیں ڈیفنس ڈیل کی, کہیں میں یہاں سے جہاز خرید لوں, کہیں میں وہاں سے میزائل خرید لوں, کہیں میں یہاں سے ریڈار سسٹم لے لوں. پوری دنیا یہ جو باتیں کر رہی ہیں یہ یکدم نہیں ہوا, یہ وہی کارڈز ریڈ کر رہے ہیں جو آپ اور میں کر رہے ہیں. اینڈ واٹ دے آر فائنڈنگ از کہ یار یہ دنیا جو ہے انسٹیبل رہے گی کچھ عرصے, اور اس وقت آپ کو ضرورت ہے ایک اپنی سیکیورٹی مضبوط کرنے کی, دوسری اپنی ریلیشن شپس نئی پیدا کرنے کی, چاہے وہ یورپ کے اندر کی ریلیشن شپس ہوں, چاہے وہ ملکوں کے بیچ میں ہو. دیٹ از وائی یو آر سیئنگ کہ ہر جو لیڈر ہے ہمارے لیکن پوری دنیا کے, وہ سارے جہاز پہ بیٹھ کے کبھی کوئی ادھر جاتا ہے, کبھی کوئی ادھر جاتا ہے, کبھی 4 گھنٹے کے لیے آتا ہے, کبھی 5 گھنٹے کے لیے آتا ہے, کبھی اس کے ساتھ تصویر لگاتا ہے. وہ خالی تصویریں نہیں ہیں. آئی تھنک دس از اے ری آرڈرنگ آف دا ورلڈ جو ہماری نظروں کے ویری سامنے ہو رہا انٹرسٹنگ سر. بد اعتمادی کے اس ماحول میں جدھر امریکہ کی ہیجمنی کو ریجیکٹ کیا جا رہا ہے, یورپین ممالک اس نئے بورڈ آف پیس وچ از میکنگ انٹرنیشنل ہیڈ لائنز, اس کا حصہ بھی ایلائز ابھی تک نہیں بنے. سو یہ انیشیٹو جو ہے یہ پیس ڈریون یا پاور ڈریون لگ رہا ہے آپ کو, اور جو دیگر ممالک ہیں جن کا ڈائریکٹ لیوریج نہیں ہوگا ملٹری اور اکنامک, وہ کس طرح میننگ فلی پارٹیسپیٹ کر سکیں گی اس پروسیس میں؟ دیکھیں میرے خیال میں آن دا فیس آف اٹ اب ہمارے پاس اس کا ڈاکومنٹ بھی آ گیا, اس کے رول شولز بھی آ گئے, تو کلیئرلی وہ پیس ڈریون نہیں ہے, وہ پاور ڈریون ہے. آپ امید کر سکتے ہیں کہ شاید اس سے کوئی پیس بھی نکل آئے, لیکن دی فنکشن سیمز ٹو بی کہ ایک پیرلل مختلف قسم کا انسٹیٹیوشن بنا کے جس میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں ایز دا کرنٹ پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس اپنی پاور کو اور زیادہ اسرٹ کر سکیں. ٹیکنیکلی یہ غزہ پیس پلان کا حصہ ہے اور اس کا دوسرا سٹیپ ہے. میری گزارش شروع سے یہی رہی ہے کہ یار پہلا سٹیپ تو ہوا نہیں. آپ کو یاد ہوگا پہلا سٹیپ یہ تھا کہ پہلے سیز فائر ہوگا, پھر پرزنرز ایکسچینج ہوں گے, پھر کچھ آپ پیچھے ہٹیں گے دونوں فری کین وغیرہ. وہ تینوں چیزیں نہیں ہوئی. اس وقت غزہ میں کوئی سیز فائر تو نہیں ہے. گزشتہ کل بھی ہلاکتیں ہوئیں فلسطینیوں کی, آج بھی ہوں گی, ہو رہی ہیں اور کل بھی ہوں گی, اور اس کا یہ ٹیکنیکلی سیکنڈ سٹیپ ہے. لیکن دوسرا اس میں یہ بھی کہنا ضروری ہے کہ اگر آپ اس ڈاکومنٹ کو پڑھیں تو اس میں غزہ کا کہیں نام نہیں ہے. وہ ایک طرح سے ایک لارجر ایجنڈا ہے کہ جہاں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سمجھیں گے کہ پش کیا جا سکتا ہے وہ وہاں کر سکیں گے پیس کے لیے یا فار ادر. سو ڈاکٹر صاحب, لیجیٹیمیسی اور انٹرنیشنل لا کے حوالے سے پاکستان نے تو ہمیشہ کنسسٹنٹلی اپنا ایک موقف رکھا ہے یو این لیڈ پیس پروسیس کے حوالے سے. وی بین ویری کلیئر. اب یہ بورڈ آف پیس جو ہے یہ بین الاقوامی قانون کے حوالے سے کس طرح الائن ہوگا؟ جو ایگزسٹنگ یو این ریزولوشنز ہیں فلسطین کے حوالے سے کیا ان کو ترجیح دی جائے گی؟ اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ کیونکہ یہ انیشیٹو جو ہے جس طرح آپ نے کہا, بہت سے لوگ اس کو ایک یو این کے متبادل بھی دیکھ رہے ہیں اس باڈی کو, اور ایون ورسٹ کے سیناریو بائی پاسنگ دا یو این فریم ورک. In a way it can. دیکھیں یہ جو ایگزسٹنگ سسٹم ہے اس کے اندر تو ہے نہیں, یہ کوئی یونائٹڈ نیشنز نے اس کو بلیسنگ بھی دے دی ہے یا نہیں دی تو وہ ٹیکنیکلی تھوڑی سی دے دیں گے, لیکن یہ یونائٹڈ نیشن کا حصہ ہے تو نہیں. دوسرا پہلو اس کا بالکل یہ بھی ہے کہ جو چیزیں یہ کرنا چاہ رہا ہے اس کے لیے تو آپ کے پاس ایگزسٹنگ ادارے موجود ہیں. اب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا کہنا یہ ہے کہ وہ ادارے جو ہیں وہ فعال نہیں ہیں, وہ تو یونائٹڈ نیشن کو خود فعال نہیں سمجھتے, وہ جو ہے انٹرنیشنل لا کو جو ہے اپنے پرسونا پہ انہوں نے کہہ دیا کہ جناب جو میں چاہوں گا وہ ہے, کیونکہ انٹرنیشنل لا جو ہے وہ بیسکلی میری اس پہ ہے, آئی ایم دی آربیٹر آف دیٹ. تو ان سارے حوالوں سے اٹ از آؤٹ سائڈ دا سسٹم, چاہے وہ اینٹی سسٹم ہو یا نہ ہو, لیکن اٹ از آؤٹ دا سسٹم. تو یہ ایک بہت بڑی ایک اور کیل ہے اس سسٹم کے تابوت پہ, اس کے کافن پہ, جو ہمیں اپنے سامنے کرمبل ہوتا نظر آ رہا ہے, جس کا حصہ صرف یونائٹڈ نیشن نہیں ہے, جس کا ایک پاور سٹرکچر ہے جس کو آپ ورلڈ ڈس آرڈر کہتے تھے, وہ اب ایک ڈس آرڈر کی شکل ہے. اس کا یہ ایک طریقہ بھی ہے. جہاں تک سوال ہے پاکستان کا, جیسے آپ نے کہا کہ ہماری ایک وہ اب ایک اسٹیٹڈ پوزیشن یونائٹڈ نیشنز پہ بھی ہے, اور آئی تھنک رہنی چاہیے ہے, اور ہمیشہ رہنی چاہیے, اور بڑی سختی سے رہنی چاہیے کہ جناب وی پریفر solutions that are inside the United Nations. We prefer solutions جو صحیح معنوں میں ملٹی لیٹرل ہیں, پوری دنیا کو ساتھ لے کے چلتے ہیں. ایک میں گزارش کروں گا, I think پاکستان has done a good thing کہ جو اناؤنسمنٹ ہے وہ اکیلی پاکستان کی نہیں آئی, وہ دوسرے مسلمان ممالک کے ساتھ اناؤنسمنٹ آئی کہ جی ہم سارے جو ہیں اس انویٹیشن کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں, اور کلیئر ایک طرح سے کرتی ہے, اور اگر نہیں کرتی تو ہمیں کر دینا چاہیے کہ ہمارا انٹرسٹ اس میں جو ہے وہ غزہ ہے, کہ ہمارا انٹرسٹ پیرلل انسٹیٹیوشنز نہیں ہے. ہم ہر اس چیز کو جوائن کریں گے جو کوئی انکلنگ دے کہ غزہ میں
पीस की तरफ वो बढ़ सके। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ डॉक्टर आदिल नजम मौजूद है। आपने गुफ्तगू सुनी। पाकिस्तान अपने दरीना मौक़िफ़ पर आज भी कायम है इन टर्म्स ऑफ बॉर्डर्स, इन टर्म्स ऑफ UN रेजोल्यूशंस। हमें बहुत केयरफुली चलना होगा क्योंकि ये कंसर्न अपनी जगह मौजूद है कि जिनका माइट है जो $1 अरब दे के मुस्तकिल बोर्ड मेंबर्स बनेंगे, कहीं ना कहीं इन पावरफुल स्टेट्स की डोमिनेशन आउटकम्स को अफेक्ट करना ना शुरू हो जाए। द गोल हैज़ टू बी पैलेस्टीनियंस, द गोल हैज़ टू बी देयर राइट टू सेल्फ determination, their right to self-governance and their solutions. और ये बेहतरीन बात है कि एटलीस्ट ऐसे बोर्ड के ऊपर पाकिस्तान जैसे तगड़े मुल्क का एटलीस्ट उधर होना मौजूद है कि जो बार बार ये कह रहा है कि हम अपने ओरिजिनल मौक़िफ़ के ऊपर कायम हैं। पाकिस्तान पर्सपेक्टिव हैज़ ऑलवेज बीन कि पीस विदाउट जस्टिस इज़ फ्रैजाइल। अब इस जस्टिस को किस तरह अचीव करना है, किस तरह अकाउंटेबिलिटी को भी इस निज़ाम का हिस्सा बनाना है, जिन्होंने वॉर क्राइम्स किए हैं उधर भी एहतसाब को यकीनी बनाया जाए, ये वो एक अपॉर्चुनिटी है कि जिसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी गोना बी राइट बैक।